अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खिताब से मुखातिब है। पाकिस्तान में सबके सर चकराए हुए हैं और सारे परेशान हैं। बल्कि एक डिबेट शुरू हो गई है कि शायद ताकत के जोम में, ताकत के नशे में ताकतवरों ने बम को लात मार दी है और इमरान खान और बुशरा बीबी के हवाले से जो इद्दत का फैसला आया है उस पर दुनिया तो थू थू कर ही रही है, लेकिन पाकिस्तान में सब परेशान हो गए हैं कि जनाब अब ये बात बहुत आगे जाएगी और हमारे पहले बच्चे के ऊपर भी सवाल होगा कि बच्चा किसका है। लिहाजा ये बात और मैनेज और कंट्रोल, बहुत सारी चीजें हाथों से निकल गई हैं और पाकिस्तान में जो जज्बात है बिल्कुल अलग नोयत के और अलग लेवल पर चले गए हैं, उस बारे में आपको बताते हैं। लेकिन लंदन में एक धमाका हुआ है, बर्तानिया में एक धमाका हुआ है। पाकिस्तानी सुप्रीम कोर्ट के सीनियर तरीन जज ऑनरेबल जस्टिस अतर मिनल्ला साहब को वहां पर एक कॉन्फ्रेंस में नौजवानों ने घेर लिया। बल्कि एक नौजवान खड़ा हो गया, गुस्से में था, शदीद गुस्से में था, और उसने उनसे सवाल पूछा कि जज साहब ऐसा नहीं है, मुझे आज आप ईमानदारी के साथ, यानी 4 दफा उसने कहा कि ईमानदारी के साथ, कोई लगी लिपटी नहीं, कोई झूठ नहीं, कोई फ्रॉड नहीं, कोई बड़ी मुश्किल अंग्रेजी नहीं, मुझे सिंपल ये बताएं कि खान के साथ आप लोग क्या करने जा रहे हैं, इमरान खान के साथ क्या करना है। और साथ साथ उसने ये भी पूछा कि पाकिस्तान की अदालतें, पाकिस्तान के जजेस क्यों डरे हुए हैं, क्यों दबे हुए हैं। ये उस सवाल का खुलासा है जो उसने अतर मिनल्ला साहब से पूछा है। अतर मिनल्ला साहब अहम तरीन जज हैं जिनके सामने इमरान खान साहब के केसेस की अपीलें जानी है। उन्होंने जो जवाब दिया है उस जवाब ने सबको हैरान कर दिया है, बल्कि बड़े बड़े को परेशान करके रख दिया है, बहुत परेशान करके रख दिया है। वो जो मुकालमा है वो आपके सामने रख देते हैं, लेकिन उससे पहले जो सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे अहम चीज है, 76 साल नंगिस्तान की इस तारीख में सब नंगे हैं, सब नंगे, लोगों के कपड़े उतार गए, पतलूने उतरवाई, नंगा किया गया, खवातीन को नंगा किया गया। बिलाखिर इतना निजाम नंगा हुआ कि खातून को खड़े करके अदालत में सरेआम उसके मंथली साइकिल के ऊपर, उसके माहवारी के ऊपर डिस्कशन, डिबेट, और जज ने एक फैसला भी लिख दिया। फिर मीडिया में तनकीद भी उस खातून के ऊपर करवाई। तो नंगिस्तान की जो 76 साल तारीख है उसे ये 4 दिन बदल सकते हैं, आप लोग बदल सकते हैं, आपका वोट बदल सकता है। 13 करोड़ बंदे ने वोट डालना है, 13 करोड़ बंदे ने, सिर्फ 6 या 7 करोड़ बंदा निकल आया तो 76 साल तारीख पलटा खा लेगी। ये तारीख मुकम्मल तौर पर बदल जाएगी, सिर्फ 6, 6.5 या 7 करोड़ बंदा निकल आया। आप यकीन माने ये 4 दिन है, अगर आपने लोगों को मोबिलाइज नहीं किया, 8 तारीख को अगर आप लोग नहीं निकले तो फिर जालिम से भी बड़े जालिम आप लोग होंगे। फिर ना तो आप अरशद शरीफ को जवाब दे सकते हैं, ना फिर जिले शाह को जवाब दे सकते हैं, ना फिर पाकिस्तान में जिन खवातीन को मारा गया, घसीटा गया, उन्हें जवाब दे सकते हैं, और ना ही पाकिस्तान में आप कभी किसी शिकायत करने के, कोई बात करने के, किसी भी चीज के ना तो मजाज होंगे और ना ही काबिल होंगे। यकीन माने ये जो हमला था ये आपके वोटिंग राइट के ऊपर था। डील करके नवाज शरीफ साहब को इख्तियार दे दिया जाएगा, डील करके खान को भी आने वाले टाइम में इख्तियार दे दिया जाएगा। ये मसला इनके इख्तियार का नहीं है, ये मसला इमरान खान या नवाज शरीफ के नहीं है, ये मसला वोट का है, ये मसला आपके राइट का है, ये मसला आपका है कि क्या आपके वोट से फर्क पड़ता है या आपके वोट से फर्क नहीं पड़ता। और आपके वोट से फर्क तभी पड़ेगा जब आप लोग निकलेंगे। अगर ये टर्नआउट, यानी लोग 60% या 70% बाहर निकल जाते हैं, 76 साल तारीख नंगिस्तान की बदल जाएगी। नहीं तो फिर नंगे होने के लिए तैयार रहे। आज ये बाकी लोग नंगे हुए हैं, कल को मैं और आप भी नंगे होंगे, हमारे भी कपड़े उतरेंगे, हमारा भी मजाक होगा, हमारा भी ठट्ठा बनेगा, और कल को कोई और अरशद शरीफ होगा, कल को कोई और जिले शाह होगा, कल को कोई और इबाद फारूक का बेटा होगा, कल को कोई और सड़क में से आम बंदा होगा जो अपने बच्चों की बालियां बेचेगा। लिहाजा ये 4 दिन मटर करते हैं, जालिम नहीं बनना, धोखा नहीं देना, अपने साथ धोखा नहीं कर देना। क्योंकि वो मैं देख रहा था, अनवर मसूद साहब ने बड़ा ठीक कहा कि 76 सालों से सो रहे हो, यानी 76 साल आप लोगों ने लगा दिए इस बात को समझने के लिए, यहां पर पहुंचने के लिए, और 76 सालों के बाद पूरी ओवरसीज कम्युनिटी, बैनुल अक़वामी इदारे, पूरी दुनिया और यहां पर जिन्होंने घमासान मचाया है वो सब सिर्फ आपको देख रहे हैं, वो सब आपको पहचान रहे हैं कि आप क्या करते हैं। 8 तारीख को आप लोग निकलते हैं या नहीं निकलते, कोई लड़ना नहीं है, कोई बदमाशी नहीं करनी, कोई बहस नहीं करनी, कोई डिबेट नहीं करनी, कोई झंडा नहीं उठाना, कोई पट्टे नहीं लगाने, कोई नारा नहीं लगाना, खामोशी से अच्छे कपड़े पहनकर जाकर वोट देना है। उसके बाद दरख्त के नीचे बैठकर टिकटॉक के ऊपर फिल्में देखनी है और वहां पर बैठे रहना, अपने वोट का इंतजार करना है, फॉर्म 45 लेना है, फैसले का इंतजार करना है, और आधी रात को घर चले जाना है, फिर दोबारा बेशक नारे लगाते रहे। 76 साल तारीख बदल जाएगी अगर आपने थोड़ी सी हिम्मत कर दी, थोड़ी सी जुर्रत कर दी, अपना बिस्तरा छोड़ दिया, अपना बेड छोड़ दिया, या फिर खुद को बाहर लेकर आ गए। लेट्स सी, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन ये बात सच्ची है कि अगर टर्नआउट 60 या 70% नहीं होता तो फिर जालिम से बड़े जालिम पाकिस्तानी अवाम होगी, जिन्होंने एक दफा फिर एक लीडर के साथ, जिन्होंने फिर एक दफा इस कौम के साथ, सबके साथ धोखा किया होगा। लिहाजा ये आपका सबसे बड़ा टेस्ट है। खान ने भी इसी के ऊपर सारा तकिया किया हुआ और पूरा निजाम सिर्फ इसी चीज को, इमरान खान के मद्दे मुकाबले भी इसी चीज को देख रहे हैं कि कहीं लोग ना निकल आए और मामला गड़बड़ ना हो जाए। अब उस चीज की तरफ आते हैं जो कि सबसे बड़ा मामला है। जस्टिस अतर मिनल्ला, अहम तरीन सुप्रीम कोर्ट के जज, जिनके सामने खान की अपीलें जानी है और यकीनी तौर पर ये उन बेंचेस का हिस्सा होंगे जहां पर इमरान खान को जो जो सजाएं दी गई हैं वो मामला उनके सामने जाएगा। ये बर्तानिया के अंदर लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स में एक इवेंट में ये मौजूद थे, वहां पर ये पाकिस्तानी जुडिशरी के हवाले से बातचीत कर रहे थे। उसके बाद सवाल जवाब का एक सेशन था। सवाल जवाब में एक नौजवान खड़ा होता है
اور اس نوجوان کا تعلق بظاہر محسوس ہوتا ہے تحریک انصاف سے ہے یا پھر پتہ نہیں کس سے ہے، لیکن اس نے جو آغاز کیا اس نے ایاک نعبد و ایاک نستعین سے کیا۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین کس کی پہچان ہے؟ گلوبلی پوری دنیا جانتی ہے۔ اس نے کھڑے ہو کر کہا کہ جسٹس صاحب مجھے آنیسٹلی ایمانداری کے ساتھ، اس نے 4 دفعہ آنیسٹلی کہا کہ ایمانداری کے ساتھ آپ نے مجھے جواب دینا ہے، اور جواب یہ دے کہ عمران خان کو جس طرح سے سزائیں ہو رہی ہیں یہ مس کیریج ہے، یہ پاکستانی نظام کا ایک مس کیریج ہے، پاکستانی قوانین کا مس کیریج ہے، جس پروسیس کے ذریعے، جس طریقے سے ذریعے خان کو سائیڈ لائن کیا جا رہا ہے، جس طریقے سے عمران خان کے خلاف فیصلے دیے جا رہے ہیں۔ آخر کیا وجہ ہے کہ پاکستان کے ججز یا پاکستان کی عدالتیں رول آف لا کو فالو نہیں کر پاتی اور کمپرومائزڈ ہو جاتی ہیں یا پھر دب جاتی ہیں؟ یہ اس کے سوال کا موٹا موٹا خلاصہ ہے جو اس نے انگریزی میں پوچھا۔ اس کے اوپر جو اطہر من اللہ صاحب ہے ان کا جواب ہے، انہوں نے کہا جی میری ایمانداری میرے فیصلوں میں موجود ہے، یعنی اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس تھے، انہوں نے سب کو ریلیف دیا، اس میں کوئی ڈاؤٹ ہی نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ میری ایمانداری میرے فیصلوں میں موجود ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ کا میں چیف جسٹس رہ چکا ہوں، آپ اسلام آباد ہائی کورٹ کی ویب سائٹ کے اوپر جائیں، وہاں پر جا کر میرے فیصلے دیکھیں، آپ میرے فیصلے دیکھیں، آپ کو خود سمجھ آ جائے گی کہ میں ایماندار ہوں یا میری ایمانداری نہیں ہے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ میرا سب سے بڑا اثاثہ یہ ہے کہ مجھ پر سب نے بہت زیادہ تنقید کی ہے، اور سب میں زیادہ تر وہ لوگ تھے جو اقتدار میں تھے، چونکہ جو ان کے مد مقابل تھے میں انہیں ہمیشہ ریلیف دیتا تھا، لہٰذا اس وجہ سے انہوں نے سب سے زیادہ میرے اوپر تنقید کی ہے۔ مجھے اس بات پر بھی فخر ہے کہ تمام تر پولیٹیکل پارٹیز کی یا تمام تر سٹیک ہولڈرز کا میرے اوپر اطمینان رہا ہے کہ میں نے ان سب کو ریلیف دیے ہیں۔ اب معاملہ خان کی طرف آتا ہے۔ انہوں نے کہا چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو اینگری نوجوان ہے، یہ جو غصیلا نوجوان ہے، اس نے 4 دفعہ کہا کہ آپ ایمانداری کے ساتھ جواب دیں، جو میرے لیے حیران کن ہے کہ 4 دفعہ اس نے مجھے کہا کہ ایمانداری کے ساتھ جواب دیں۔ انہوں نے کہا کہ میں آپ کو جواب یہ دینا چاہتا ہوں کہ یہ پہلی دفعہ ایسا نہیں ہو رہا، ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ بھی ایسا ہوا تھا۔ اب یہ جو بات انہوں نے کی ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ ہوا تھا، یہ پاکستان کی عدالتیں خود کہہ رہی ہیں کہ ذوالفقار علی بھٹو کا جوڈیشل مرڈر تھا، یعنی اس کا عدالتی قتل تھا، ان عدالتوں نے اسے پھانسی پر لٹکایا تھا اور عدالتوں نے اسے قتل کیا تھا ذوالفقار علی بھٹو کو۔ اور آج اطہر من اللہ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ بھی یہی ہوا، یعنی خان کے بارے میں سوال ہو رہا ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ چونکہ ماضی میں عدالتیں قتل کر چکی ایک لیڈر کو، لہٰذا یہ نئی بات نہیں ہے، بلکہ عدالتیں سہولت کاری کرتی ہیں، اور یہ ایک طرح سے ان کا کنفیشن ہے کہ بدقسمتی یہ ہے کہ عدالتیں اس طرح کی سہولت کاری کے اندر اپنا حصہ ڈالتی ہیں۔ اس کے بعد وہ کیا کہتے ہیں کہ پہلی دفعہ نہیں ہے، ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ بھی ایسا ہوا، اور اس کے بعد بھی کئی دفعہ ایسا ہی ہوا ہے کہ عدالتوں نے سہولت کاری کی ہے، اور بہت بڑا ایک مس کیریج بھی ہوا ہے، اور ظلم اور ستم بھی پاکستانی عوام کے ساتھ ہوا ہے۔ اس کے بعد انہوں نے بات کی ہے کہ عمران خان کی اپیلیں، یعنی انہوں نے کہا کہ جو اپیلیں ہیں وہ میری طرف آئیں گی، یعنی کہ فائنلی جو بھی اپیل ہوگی وہ میری طرف آئے گی، شاید اس وقت میں اس بینچ کا حصہ ہوں گا یا میں اس جگہ پر موجود ہوں گا اور ان اپیلوں کے اوپر میں فیصلہ دوں گا۔ جب وہ اپیلیں میری طرف آ چکی ہوں گی اور اپیلوں کے اوپر جو میرا فیصلہ آئے گا، اس کے بعد آپ نے میری ایمانداری کو جج کرنا ہے، اس کے بعد آپ نے بتانا ہے کہ میں ایماندار ہوں یا ایماندار نہیں ہوں۔ جب اپیلیں میرے پاس آئیں گی اور ان کے اوپر میں فیصلہ دوں گا، اپنی ججمنٹ دوں گا۔ اب یہ بڑے کلیئر انہوں نے اپنا مائنڈ ڈسکلوز کر دیا ہے کہ جناب بھٹو کی مثال کہ جوڈیشل مرڈر، اگین ایک لیڈر کے ساتھ یہی کچھ ہو رہا ہے، اور پھر انہوں نے کہا اپیلیں میرے سامنے آئیں گی تو آپ میری ایمانداری جج کر جائیں گے۔ ایمانداری ظاہر ہے اسی طرح سے ہوگی کہ جو اب یہ کیسز ہیں انہیں بالکل ردی کی ٹوکری میں پھینکا جائے، بلکہ جو اس کے اندر سہولت کاری کرتا رہے، اگر کوئی مولوی شامل ہے، یقینی طور پر مولوی تو ہیں، انہیں کوڑے مارے جائیں، اور کوڑے کم از کم نہ بھی مارے جائے، کوئی سزا ہو، یا یہ بھی یہی کافی ہے کہ خان کو ان ساری کیسز میں ریلیف دیا جائے۔ یہ خان کا مسئلہ نہیں ہے، کوئی بھی لیڈر ہو اسے ریلیف ملنا چاہیے، چونکہ یہ زیادتی ہے، یہ ظلم ہے پاکستان کے عوام کے ساتھ جو ہوا ہے۔ لیکن اطہر من اللہ صاحب یہ بات بڑی واضح کر گئے، پاکستان کی کوئی بھی اتھارٹی جو باہر جا رہی ہے، ایون بین الاقوامی دنیا بھی ہے، وہاں پر اہم ترین شخصیات سے سوال صرف اور صرف پاکستان اور عمران خان کے حوالے سے ہو رہے ہیں۔ خلیج ٹائمز اپنے ٹویٹر کے اوپر جا کر لکھتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ اب جو وائٹ ہاؤس کا پریس سیکرٹری ہے یا ان کے جو آفیشلز ہیں پریس کانفرنس کرتے ہیں تو سوالات خان کے، جوابات خان کے حوالے سے لوگ مانگے جاتے ہیں، اور وہی دنیا بھر میں وائرل ہوتے ہیں۔ اور اب جسٹس صاحب جو ہی پاکستان سے باہر گئے تو ایمانداری کے ساتھ جواب دیں کہ جناب خان کا کیا ہوگا۔ اب جو اہم ترین بات ہے، پاکستان کے اندر ہر بندہ عمران خان کے بدترین مخالف بھی چیخ اٹھے کہ جناب یہ کچھ زیادہ ہو گیا ہے، یہ جو عدت والا کیا گیا نا یہ کچھ زیادہ ہو گیا ہے، اور سب کو اپنے بھی کھٹکے پڑ گئے ہیں، اور سب نے اس چیز کو کنڈم کیا ہے۔ نجم سیٹھی صاحب یہ کہتے ہیں کہ اس فیصلے سے لوگوں کے اندر غصہ اور زیادہ بڑا ہے، اور لوگ اب ووٹ بھی دیں گے اور باہر بھی نکلیں گے۔ خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔